बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। शोलों का कफन लास्ट एपिसोड। जब कसरे हजार सतून की एक कनीज ने निर्मला कुमारी को अली आमिर आफरीदी की जान बख्शी की खबर सुनाई तो कुछ देर के लिए उसकी हालत गैर हो गई। अचानक खुशी से उस पर सख्ता सा तारी हो गया, फिर उसकी कुशादा और गिलाफी आंखों से आंसू जारी हो गए। निर्मला की वही कैफियत थी जो पहली बारिश के छींटों से धूप में तपती हुई जमीन की हो जाती है। सनसनाहट किसी आवाजें उभरती हैं, पानी और मट्टी के मिलाप से बुखारात उठते हैं और फिर हर तरफ एक अजीब सी सौंधी खुशबू फैल जाती है। निर्मला कुमारी भी उसी जलती हुई मिट्टी की मानी थी जिसे पानी की तेज फुहार ने नाकाबिले बयान लज्जत का एहसास बख्शा था। फिर जब शाही कनीज ने उसे यह बताया कि सुल्तान की जिंदगी तक आफरीदी जिंदान के अंधेरों में गुम रहेगा तो निर्मला की मायूसियां दोबारा लौट आईं। पानी के चंद कतरे जलती हुई मिट्टी की प्यास ना बुझा सके और खुद ही गुबार बनकर उड़ गए। निर्मला पथराई हुई आंखों से कनीज को इस तरह देखने लगी जैसे वो मुकद्दर की सितम जरीफियों का गिला कर रही हो। तगाफुल से जो बाज आया जफा की, तलाफी की भी तो जालिम ने क्या की। बाद में कनीज ने निर्मला को यह भी बता दिया कि अगर अमीर खुसरू मुदाखलत ना करते तो अब तक आफरीदी कत्ल हो चुका होता। उस अरसे में निर्मला संभल गई थी। उसने बावकार अंदाज में कनीज की तरफ देखते हुए कहा, अगर अमीर भी ऐसा ना करते तो फिर कौन करता। वो बड़े इंसान हैं, शायद उन्हीं की दुआओं से सुल्तान का इक्तदार कायम है, वरना उसकी सल्तनत का भी वही हशर होता जो रतन सिंह के राजपाट का हुआ है। यहाँ भी जुल्म का वही अंदाज है जिसे मैंने चित्तौड़ में अपनी आंखों से देखा है। मकामात बदल गए मगर जुल्म की फितरत नहीं बदली। निर्मला कुमारी अपने दिल का गुबार धो डालना चाहती थी मगर ये सोचकर खामोश हो गई कि वो कनीज तो खुद मसला हुआ फूल है, उसे कलियों की शादाबी से क्या दिलचस्पी होगी। गुलामी इंसान का ज़मीर तक बदल देती है, फिर उसके सीने में कोई एहसास बाकी नहीं रहता। शाही कनीज वापस जाने लगी तो निर्मला कुमारी ने पुकार कर कहा, अपने सुल्तान तक मेरा पैगाम पहुंचा दो कि महामंत्री विक्रम सिंह की बेटी उनके सामने हाजिर होकर कुछ अर्ज करना चाहती है। कनीज रुक गई और आहिस्ता कदमों से चलती हुई निर्मला कुमारी के करीब आ गई। इससे पहले उसने दरवाजा बंद कर दिया था। मैं आपकी हमदर्द हूं, मेरी बात पर एतबार कीजिए कि यहाँ की फिजा आपके हक में नहीं है। शाही कनीज का लहजा इस कदर गम गुसाराना था कि निर्मला कुमारी को चौंक जाना पड़ा। सुल्तान को सियासी हंगामों के सबब इतनी फुर्सत नहीं कि वो इतनी मामूली बातों पर ध्यान दे सके। अगर आप, निर्मला कुमारी एक बार फिर बिखर गई। ये मामूली बातें हैं। उनकी रियाया का एक फर्द मौत और ज़िस्त की कश्मकश में मुब्तला है और हाकिम को खबर भी नहीं कि उस पर क्या गुजर रही है। क्या वो मेरी फरियाद उस वक्त सुनेंगे जब मैं तबाह कर दी जाऊंगी? निर्मला ने तेज लहजे में कहा। उसकी आवाज बहुत ज्यादा बुलंद हो गई थी। आहिस्ता बोले राजकुमारी, शाही कनीज ने घबरा कर कहा। इस कमरे की दीवारें, दरवाजे, पत्थर, लकड़ियां, शीशे, यहां तक कि हर जर्रा सुल्तान का जासूस है। अगर आप मुनासिब समझे तो मुझे बता दें, मैं किसी ऐसे वक्त में जब शहंशाह मेहरबान होंगे आपकी दरख्वास्त पेश कर दूंगी। मुझसे ज्यादा यहाँ आपका गम गुसार कौन होगा कि मैं खुद भी एक औरत हूँ जिसे गर्दिश वक्त ने बहुत सताया है। ये कहते कहते कनीज मेहर खानम की आंखों में सारे जहां की उदासियां सिमट आईं और आवाज से रिक्कत झलकने लगी। निर्मला कुमारी ने एक नजर उस सितम रसीदा लोंडी को देखा और फिर आहिस्ता लहजे में कहने लगी, मैं सुल्तान के तर्ज हुकूमत की बात नहीं करती कि वो जाबिराना है या गासिबाना। मुझे तो इस पर एतराज है कि जब बेशुमार बंदगाने खुदा की कफालत का जिम्मा लिया है तो फिर ये बेखबरी क्यों? अगर कोई एक शख्स भी सरे राह भूख से तड़प तड़प कर मर जाए तो उसकी मौत का जिम्मेदार सुल्तान है। अगर किसी मुल्क का हुक्मरान ये जिम्मेदारी कबूल नहीं करता तो रियाया की गर्दनों में पड़ा हुआ तोके गुलामी काट दे और उन्हें आजाद कर दे। फिर वो खुदा की इस वसी और अरीज जमीन में कहीं भी समा जाएंगे। आप अपनी बात करें राजकुमारी, कनीज मेहर खानम ने उस जज्बाती लड़की को मशवरा देते हुए कहा। किस किस के जख्म देखेंगी, यहां तो हर सीना फिगार है। क्या करूं, दिल ही ऐसा बनाया गया है। निर्मला के लहजे की सरकशी खत्म होती जा रही थी। अगर सिर्फ अपनी जात का गम होता तो आफरीदी के साथ सब कुछ छोड़कर दहली क्यों चली आती? गुस्ताखी माफ राजकुमारी, आपने गलत मर्द का इंतखाब किया। मेहर खानम ने पहली बार निर्मला के जाती मसले को छेड़ने की कोशिश की थी। निर्मला चौंक कर उस कनीज को देखने लगी जो बड़े होश की बातें कर रही थी। रानी कमला देवी ने भी आफरीदी के बारे में इसी राय का इजहार किया था
اور اس میں آپ کا بھی کیا قصور کہ یہاں سارے مرد ہی ایسے ہیں؟ کنیز مہر خانم نے گفتگو کا زاویہ بدلا۔ جہاں کسی کو موقع ملتا ہے نسوانی وقار پامال کر ڈالتا ہے۔ عورت بھی مردوں کی سیاست کے کھیل کا ایک حصہ ہے۔ جب یہ کھیل ختم ہو جاتا ہے عورت بھی فنا ہو جاتی ہے۔ کاش آپ فریب نظر میں مبتلا نہ ہوتی۔ مہر خانم کی باتیں سن کر ایک بار پھر نرملا کماری کے ذہن میں آندیاں سی چلنے لگی اور دل میں درد کی ایک تیز لہر اٹھی جس نے راجپوت زادی کو بے قرار کر دیا۔ بس بہت ہو چکا۔ نرملا کا لہجہ ناخوشگوار تھا۔ میں اپنے ذاتی مسئلے میں کسی کو مداخلت کی اجازت نہیں دیتی۔ اپنے الفاظ کا یہ مرہم کسی اور کے لیے رہنے تھے کہ تیرے بقول یہاں ہر عورت زخمی ہے۔ نرملا نے غیر معمولی قوت برداشت کا مظاہرہ کیا اور آفریدی کو ایک کنیز کے ہاتھوں ذلیل اور رسوا ہونے سے بچا لیا۔ میں پہلے ہی راجکماری سے معافی کی درخواست کر چکی ہوں۔ مہر خانم نے ایک اور زاویہ بدلا۔ آپ کی تنہائی دیکھ کر دل بھر آیا تھا، ورنہ میں نے تو اتنے ہولناک مناظر دیکھے ہیں کہ سر سے پاؤں تک پتھر کی ہو کر رہ گئی ہوں۔ اب اگر کوئی لڑکی خون بھی روئے تو مجھ پر کوئی اثر نہیں ہوتا۔ آپ کی بات کچھ اور تھی راجکماری، بڑے خاندان سے تعلق رکھتی تھی، اچھے دن دیکھے تھے، ایک بہادر قوم پر حکمرانی کی تھی، اس لیے کچھ راز کی باتیں کہہ ڈالی۔ آئندہ ہونٹوں کو جنبش تک نہیں دوں گی۔ کنیز مہر خانم بہت زیادہ جذباتی نظر آنے لگی تھی۔ نرملا کو ندامت کا احساس ہونے لگا۔ اس نے اپنی ایک ہمدرد عورت کے ساتھ جارحانہ سلوک کیا تھا۔ مجھے معاف کر دے مہر خانم کہ میں تجھے پہچان نہیں سکی تھی۔ نرملا نے اپنی خاندانی اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا اور اس کنیز سے معافی مانگ لی جو قصر ہزار ستون میں ایک حقیر ترین کھلونے کی حیثیت رکھتی تھی۔ مہر خانم نے آگے بڑھ کر نرملا کماری کے پاؤں پکڑ لیے۔ بے شک آپ عظیم ہیں راجکماری، میں نے آج تک اتنے بڑے دل کی عورت نہیں دیکھی۔ میں آپ کی عظمتوں کو سلام کرتی ہوں۔ مہر خانم کا لہجہ بہت اثر انگیز تھا۔ نرملا کماری نے اپنے پاؤں کھینچ لیے۔ قبول اسلام سے پہلے یہ رسمیں بہت اچھی معلوم ہوتی تھی، مگر اب ان سے نفرت ہو گئی ہے کہ ایک انسان دوسرے انسان کو کس لیے سجدہ کرے۔ مساوات کا دعویٰ ہے تو لوگ برابری سے کیوں نہیں ملتے؟ اور پھر تو بھی تو مسلمان ہے۔ مہر خانم سیدھی ہو گئی۔ اگر سلطان مجھے حاضری کی اجازت نہیں دے سکتے تو پھر ان تک میرا پیغام پہنچا دے کہ مجھے شاہی محل کی بجائے امیر خسرو کے یہاں منتقل کر دیا جائے۔ میں اس کمرے میں اپنے آپ کو بہت غیر محفوظ سمجھتی ہوں۔ میں اپنا حال دل کسی سے بیان کرنا نہیں چاہتی تھی، مگر تیری غم گساری دیکھ کر مجبور سی ہو گئی۔ اب کس سے کہوں کہ چتوڑ کا مقتل چھوٹا تو دہلی کا قہر قدا میرا مقدر بن گیا۔ کنیز مہر خانم نے نرملا کماری کو اپنے تعاون کا یقین دلایا اور ادب و احترام کا مظاہرہ کرتی ہوئی چلی گئی۔ نرملا آفریدی کی طرف سے اپنے ذہن کو صاف رکھنے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی، مگر شاہی کنیز نے الزام تراشی کر کے نئے اندیشوں کی ایک اور فصل بو دی تھی۔ اب نرملا کو اس بات پر یقین سا آنے لگا تھا کہ اتنے لوگ جھوٹ نہیں بول سکتے۔ کاش یہ سب کچھ غلط ہوتا۔ نرملا بدحواس ہو کر چیخنے لگی۔ تنہا کمرے میں وہ اپنی ہی آوازوں کی بازگشت سن رہی تھی۔ آفریدی، کاش تو چتوڑ نہ آیا ہوتا۔ نرملا کے کمرے سے جانے کے بعد کنیز مہر خانم ملک کافور کے پاس پہنچی اور اسے تمام باتیں تفصیل سے بتا دی۔ دراصل مہر خانم ملک کافور ہی کی جاسوسہ تھی جو بیگ مات شاہی کی مخبری کر کے ساری اطلاعات سلطان کے خواجہ سرا غلام کو فراہم کرتی تھی۔ مہر خانم کا تعلق گجرات کے ایک نیچ ہندو خاندان سے تھا۔ علاؤدین کے قبضے کے بعد جہاں اور قیدی گجرات سے دہلی آئے تھے وہاں مہر خانم بھی مسلمانوں کے دارالحکومت چلی آئی تھی اور بہتر مستقبل کی تلاش میں اس نے اپنا آبائی مذہب تبدیل کر دیا تھا۔ مسلمان ہونے سے پہلے اس کا نام کوچ لیا تھا، پھر اس نے وقت کے تقاضوں کے مطابق ایک خوبصورت نام مہر خانم تراش لیا۔ اگرچہ رانی کملا دیوی بھی قصر ہزار ستون میں ملکہ جہاں کی حیثیت سے موجود تھی، لیکن مہر خانم کو اپنی سابقہ مہارانی سے شدید نفرت تھی۔ گجرات کے راجپوتوں نے مقامی اچھوتوں پر جو ستم ڈھائے تھے ان کی تلخ یادیں ابھی تک مہر خانم کے دل و دماغ میں محفوظ تھیں، اور اسی فطری نفرت نے اچھوت عورت کو ملک کافور کے حلقے تک پہنچا دیا تھا۔ اب مہر خانم محض اس لیے سکون کی زندگی گزار رہی تھی کہ وہ شاہی حرم سرا کے بعض راز ملک کافور تک پہنچا دیا کرتی تھی، جس کے صلے میں اسے خفیہ انعام و اکرام سے نواز دیا جاتا تھا۔ آج مہر خانم بہت اہم خبر لے کر آئی تھی۔ ملک کافور ہر سطح پر علی عامر آفریدی کو اذیت میں مبتلا رکھنا چاہتا تھا۔ شائستہ بیگم اور عالیہ کو زندہ جلا دینے کے بعد اب نرملا کماری اس کے انتقام کا ہدف تھی۔ وہ بہت دن سے آفریدی کی محبوبہ کے بارے میں منصوبے بنا رہا تھا، مگر اب تک کوئی موقع اس کے ہاتھ نہیں آیا تھا۔ مہر خانم کی فراہم کردہ نئی اطلاع کے بعد ملک کافور کو اپنی کامیابی کا دھندلا سا امکان نظر آنے لگا۔ وہ اس بے باک راجپوت زادی کی گستاخانہ گفتگو کو بنیاد بنا کر سلطان کو نرملا کماری کی طرف سے بدگمان کر سکتا تھا، اور پھر یہی بدگمانی کوئی بھیانک رخ بھی اختیار کر سکتی تھی۔ اسی امید کے پیش نظر ملک کافور رام دیو سے مشورہ کرنے کے لیے اس کے کمرے میں پہنچا۔
तमाम वाकया सुनने के बाद रामदेव खुशी से रक्स करने लगा और फिर वहशियाना अंदाज में मलिक काफूर से बोला, गोपी राम, तू जानता है कि उस लड़की के बाप महामंत्री विक्रम सिंह ने मुझे कितने आजार पहुंचाए हैं। मलिक काफूर सवालिया नजरों से रामदेव की तरफ देखने लगा। गोपी राम, मैंने देवताओं के सामने कसम खाई थी कि इस खानदान का नामो निशान तक मिटा दूंगा। इसका बाप विक्रम सिंह मेरे इताब का निशाना बना। मैंने राजा रतन सिंह के जरिए उसे ऐसी दर्दनाक सजा दिलवाई, फिर मेरे कहर की आग ने मंत्री भवन को जलाकर राख कर दिया। मेरी ही वजह से रानी पद्मनी शोलों की खुराक बन गई और राजा रतन सिंह कसर हजार सतून के एक वीरान गोशे में गुलामों की तरह लानत ज़दा जिंदगी बसर कर रहा है। उसके खानदान की बस एक निशानी बाकी रह गई थी। आज देवताओं ने उसे भी मेरी गिरफ्त में दे दिया। मुझे कुछ नहीं चाहिए गोपी राम, उस लड़की के सिवा कुछ नहीं चाहिए। मैं तेरी बात नहीं समझा ज्ञानी, मलिक काफूर ने चौंक कर कहा। फातह आलम से कहकर निर्मला को मेरी कनीजों के हल्के में दाखिल करा दे। रामदेव मलिक काफूर के सामने किसी भिखारी की मानित गिड़गिड़ाने लगा। विक्रम सिंह तो जिंदा नहीं रहा, मगर मैं उसकी भटकती हुई रूह को यह मंजर दिखाना चाहता हूं कि महामंत्री की बेटी के जिस्म पर मुझे मुकम्मल काबू हासिल है। रामदेव ने किसी झिझक के बगैर अपनी गलीज तरीन ख्वाहिश का इजहार कर दिया। मलिक काफूर कह कहा मारकर हंसा, क्या तू निर्मला से शादी करना चाहता है बूढ़े ज्ञानी? नहीं गोपी राम, हरगिज नहीं। रामदेव हजियानी अंदाज में बोला, शादी तो एक मुकद्दस रिश्ता है। मैं विक्रम सिंह की बेटी के लिए अपने दिल में तकद्दुस का शायबा तक नहीं पाता। वो इंतकाम की आग में उस वक्त तक जलेगी जब तक खुद मेरे सीने की तपिश खत्म नहीं हो जाती। रामदेव की रूह में पोशीदा तमाम तर खबासतें ओद कर आई थी। ये कैसे मुमकिन होगा ज्ञानी? मलिक काफूर सोचने लगा। गोपी राम, तुझे बड़ी कुर्बत हासिल है, सुल्तान को निर्मला से बदजन कर दे। रामदेव ने पुरजोश लहजे में कहा। वो किस तरह ज्ञानी? अपने मंसूबे की वजाहत कर। मलिक काफूर रामदेव की बातें समझने से आजिज था। तू नहीं जानता गोपी राम के इस बेहुदा लड़की ने जश्न फतह के मौके पर किस कदर गुस्ताखाना लहजे में सुल्तान से गुफ्तगू की थी। रामदेव ने माजी की दास्तान का एक वरक पलटते हुए कहा, सुल्तान ने उस वक्त दरगुजर से काम लिया था, लेकिन मेहर खानम की इस इतला के बाद फातह आलम निर्मला को माफ नहीं करेंगे। तो सुल्तान से साफ साफ कह दे कि यह पारसा राजपूत जाति कसरे हजार सतून को दुनिया की बदतरीन हवस का समझती है, और सुल्तान से यह भी कह दे कि निर्मला सुल्तान के निज़ाम इंसाफ का मजाक उड़ाती है, और यह भी कह दे कि उसे सुल्तान के बख्शे हुए तहफ़्फ़ुज़ पर एतबार नहीं है। मलिक काफूर की आंखों में नाकाबिले बयान खुशी की चमक उभर आई। सुल्तान की समातों में जहर भरने के बाद तजवीज़ पेश कर देना कि विक्रम सिंह की बेटी रानी पद्मनी का न्यूमल बदल है। रामदेव का शैतानी दिमाग मुख्तलिफ समतों में गर्दिश कर रहा था। मलिक काफूर बूढ़े शोबदाबाज को एक बार फिर हैरत से देखने लगा। सुल्तान की दिली ख्वाहिश थी कि रानी पद्मनी उनके हरम में दाखिल हो जाए, मगर किस्मत ने यावरी नहीं की। रामदेव बड़ी ज़हानत से मलिक काफूर को उकसा रहा था। निर्मला कुमारी भी पद्मनी की हकीकी चचाजाद बहन है। दोनों एक दादा की औलाद हैं। पद्मनी ना सही, निर्मला कुमारी सही। इस तरह फातह आलम के उन जख्मों का मुदावा हो जाएगा जो नाकामी की सूरत में शाह के दिल पर उभर आए हैं। सुल्तान ने गौर से नहीं देखा, निर्मला भी पद्मनी ही की तरह तौबा शिकन हुस्न रखती है। मलिक काफूर को रामदेव की यह तजवीज़ पसंद नहीं आई। वो एक जमाने में पद्मनी को अपनी रकीब समझकर महारानी चितौड़ से नफरत करने लगा था। फिर पद्मनी जलकर खाक हो गई तो मलिक काफूर ने इत्मीनान की सांस ली थी। अब रामदेव निर्मला की शक्ल में एक और रकीब पैदा करने की कोशिश कर रहा था। नहीं ज्ञानी, ये किसी तरह भी मुनासिब नहीं होगा। मलिक काफूर ने अपने जज्बा हसद को छुपाते हुए कहा, मैं जानता हूं कि सुल्तान इनकार कर देंगे। रामदेव ने मुतमईन लहजे में कहा, शाह के इनकार के बाद ही हमारी कामयाबियों का आगाज हो जाएगा और निर्मला मेरी लोंडी बन जाएगी। तो फातह आलम से इस राजपूत जादी को मांग लेना। मैं? मलिक काफूर का चेहरा मस्क हो गया और बारे निदामत से गर्दन झुक गई। रामदेव को फौरन एहसास हो गया कि उसने नादानिस्तगी में मलिक काफूर को एक ऐसी गाली दे दी थी जो शाही ख्वाजा सरा के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। चितौड़ के शोबदाबाज ने बिगड़ी हुई बात को संभालते हुए कहा, निर्मला आफरीदी की महबूबा है और आफरीदी तेरा बदतरीन दुश्मन। क्या तू नहीं चाहता कि तेरे दुश्मन की कबाए आबरू चाक हो जाए, फिर ये खबरें कैद खाने में पहुंचे और वो अफगान सरदार शिद्दत गम से घबराकर खुदकुशी कर ले? रामदेव ने अचानक लहजा बदलकर मलिक काफूर के जज्बात पर एक और कारी जरब लगाई थी। ये आफरीदी के लिए कितनी दर्दनाक सजा होगी कि निर्मला तेरी कनीज बन जाए, तेरे जूतों को साफ करे और तेरे लिए शराब के जाम भरे। गोपी राम, उन मनाजिर को तसव्वुर की आंख से देख कि ऐसे मनाजिर तो इंसानी तारीख में बहुत कम दिखाई देते हैं। मलिक काफूर तजब्जुब का शिकार नजर आ रहा था। फिर मेरा हाथ आसानी के साथ निर्मला के गिरेबान तक पहुंच जाएगा। रामदेव ने अपने शर्मनाक मंसूबे का आखिरी गोशा भी बेनकाब कर दिया।
اگر نرملا بوڑھے شاعر کے یہاں چلی گئی تو پھر تمام عمر کفے افسوس ملتا رہے گا۔ آگے بڑھ اور اپنے دشمن کے چہرے پر ذلتوں کی ایسی سیاہی مل دے کہ اس کی موت بھی ان دھبوں کو دور نہ کر سکے۔ ملک کافور بہت دیر تک ذہنی کشمکش سے دوچار رہا۔ وہ نرملا کو کنیز بنانے سے گریزا نہیں تھا، یہ تو اس کی دلی تمنا تھی کہ وہ آفریدی کو ہر سطح پر رسوا کرے اور اذیتیں پہنچائے، مگر اس کے ساتھ ہی وہ ڈرتا تھا کہ کہیں سلطان نرملا کو شاہی حرم میں داخل نہ کر لے اور پھر اس کی شہرت کے قریب ایک نیا خطرہ پرورش پانے لگے۔ ملک کافور اس بات سے بھی ہراساں تھا کہ اگر نرملا امیر خسرو تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئی تو پھر انتقام کا یہ موقع ہمیشہ کے لیے اس کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ ملک کافور ہر پہلو پر غور کر رہا تھا اور اس دوران رام دیو اسے بار بار ایک ہی ترغیب دے رہا تھا، یہاں تک کہ شاہی خواجہ سرا نے یہ خوفناک بازی کھیلنے کا فیصلہ کر لیا۔ نصف شب کے قریب ملک کافور علاؤدین کی خدمت میں حاضر تھا اور سلطان کے قدموں سے لپٹا ہوا گریہ ازاری کر رہا تھا۔ شاہ، میری تو کوئی حیثیت ہی نہیں کہ حضور کے جوتوں سے لپٹی ہوئی دھول ہوں، مگر اہل دربار نے آپ کے اس اقدام کا اچھا تاثر قبول نہیں کیا ہے۔ علاؤدین خلجی بھڑک اٹھا، کیا ہمارے احکام رعایا کی خواہشات کے پابند ہیں؟ نہیں فاتح عالم، پہلی بار ملک کافور نے رام دیو کا لہجہ اختیار کرتے ہوئے کہا۔ علاؤدین نے چونک کر اپنے محبوب غلام کی طرف دیکھا۔ ساری دنیا آپ کے جذبات کی غلام ہے۔ ملک کافور نے خوشامد کا آہن تیز تر کر دیا۔ میں تو شاہ کے اس روب و جلال کی بات کر رہا ہوں جسے آفریدی کی بے ادبی نے مجروح کر دیا ہے۔ بڑے بڑے عمرا کی زبانیں حضور والا کے روبرو لڑکھڑانے لگتی ہیں، مگر دربار کی اس رسم کو آفریدی نے پامال کر ڈالا۔ ہم مجبور تھے ملک، علاؤدین نے حسرت زدہ لہجے میں کہا۔ امیر خسرو نے اس احسان فراموش کی سفارش کی تھی، نتیجتاً ہمیں اپنے حکم کو بدل دینا پڑا۔ ہم آفریدی کو بڑی عبرت ناک سزا دیتے، مگر خسرو درمیان میں تھے اور خسرو کی ناراضگی ہم سے برداشت نہیں ہوتی۔ اور اس غلام کا کیا ہوگا جس کی پوری ذات رعایا کی نظروں میں گالی بن کر رہ گئی ہے؟ ملک کافور نے علاؤدین کے قدموں پر سر رکھتے ہوئے کہا۔ شاہ والا کی بے پناہ نوازشات کے سبب تمام درباری پہلے ہی مجھ سے خفا تھے۔ آفریدی کے الزام تراشی کے بعد ہر شخص کی آنکھوں میں میرے لیے نفرت و انتقام کا ایک دریا موجزن ہے۔ پھر سلطان نے دیکھا کہ ملک کافور رو رہا تھا۔ خلجی حکمران بے قرار ہو گیا۔ ملک، اگر ساری دنیا بھی تیرے خلاف گواہی دے تو ہم اسے تسلیم نہیں کریں۔ تجھ سے زیادہ سلطنت خلجی کا وفادار کوئی نہیں۔ ہم تیرے خلاف کھلنے والی زبانیں تو کاٹ سکتے ہیں، مگر دلوں پر ہمیں اختیار نہیں۔ ہم لوگوں کے جذبات کو کس طرح کچلیں کہ ہمارے پاس ایسا کرنے کا کوئی جواز موجود نہیں۔ پھر بھی ہم تجھے سر بلند رکھنے کے لیے عنقریب بڑا فیصلہ کرنے والے ہیں۔ کیا فیصلہ حضور والا؟ ملک کافور خوشی سے وارفتہ ہو گیا۔ وقت آنے پر تمام باشندگان ہند اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے، علاؤدین نے پرجوش لہجے میں کہا۔ یہ بات آئین سیاست کے خلاف ہے کہ ہم اپنے دل کا راز کسی سے کہہ ڈالیں، لیکن ملک، تو ہمارے فیصلے سے مطمئن ہو جائے گا۔ وہ تاریخ کا بڑا فیصلہ ہے، بہت بڑا، اور ہم اپنے جان نثاروں کے حق میں ایسے ہی فیصلے کرتے ہیں۔ اور آفریدی کی اس گالی کا کیا ہوگا جو مجھے سلطان کے حوالے سے دی گئی ہے؟ ملک کافور نے سلطان کی اس وقتی سرشاری سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کہا۔ یہ تو تیری خوش نصیبی ہے ملک کہ تجھے علاؤدین کے حوالے سے یاد کیا جاتا ہے۔ یہ سعادت تو آج تک کسی کو نہیں ملی، تجھے ہماری نسبت پر ناز کرنا چاہیے۔ ملک کافور نے دوبارہ علاؤدین کے قدموں پر سر رکھ دیا۔ اسی نسبت سے تو گجرات کا گوپی رام دہلی کا ملک کافور ہے، مگر پھر بھی آفریدی کا تصور مجھے سونے نہیں دیتا۔ وہ تیرا کیا بگاڑ سکتا ہے ملک؟ ہم نے اسے زندان کے اندھیروں میں گم کر دیا ہے۔ علاؤدین نے اپنے غلام کو تسلی دیتے ہوئے کہا۔ وہ تو انسانی تاریخ کا ایک شکستہ ورق ہے جسے انقلاب کی ہوائیں اڑائے لیے پھر رہی ہے۔ عنقریب اس طرح بکھر جائے گا کہ اس کی پہچان تک باقی نہیں رہے گی۔ اگر آپ آفریدی کو میرے حوالے نہیں کر سکتے تو پھر اسے زہر دلوا دیجیے۔ اس کانٹے کی خلش مجھے چین سے جینے نہیں دیتی۔ آخر ملک کافور نے اپنے گھناؤنے ارادے کو ظاہر کر دیا۔ نہیں ملک، ہم امیر خسرو سے بدعہدی نہیں کر سکتے، علاؤدین نے ناخوشگوار لہجے میں کہا۔ اپنی احمقانہ سوچ سے باز آ کہ آفریدی تجھے کوئی ضرر نہیں پہنچا سکتا۔ فاتح عالم کسی نرم دلی نے حرم سرا کی کنیزوں کو بھی گستاخ بنا دیا ہے۔ ملک کافور کسی زخمی سانپ کی طرح پلٹا اور اس نے مہر خانم کی تمام باتیں سلطان کے گوش گزار کر دی۔ وہ راجپوت زادی نرملا اپنے آپ کو قصر ہزار ستون میں غیر محفوظ سمجھتی ہے اور شاہی لونڈیوں کے سامنے برملا کہتی ہے کہ ہندوستان کی سب سے بڑی حوثگاہ ہے۔ ملک کافور کے الفاظ کا زہر سلطان کی سماعت سے گزر کر دل تک پہنچ گیا۔ علاؤدین نرملا کی گستاخ کلامی کے سبب پہلے ہی اس سے خفا تھا، پھر مائی بھانمتی کی تلخ ترین گفتگو نے اسے اور بھی مشتعل کر دیا تھا۔ آفریدی کے حوالے سے بھی نرملا کماری اس کے نزدیک ایک انتہائی ناپسندیدہ عورت تھی۔ اب مہر خانم نے شاہی محلات کے بارے میں راجپوت زادی کے خیالات بیان کیے تو علاؤدین غضبناک ہو گیا۔
उसी वक्त कनीज महर खानम को तलब करके बाजपुर्स की गई। महर खानम मलिक काफूर की हिमायत के सबब मुतमईन थी, इसलिए निर्मला कुमारी की बातों को बढ़ा चढ़ाकर बयान करने लगी। फिर भी उसने मलिक काफूर की हिदायत पर दरमियान से अमीर खुसरो का जिक्र हज़फ कर दिया। सुल्तान ने जलते हुए दिलो दिमाग के साथ पूरा वाक़या सुना और महर खानम को हाथ के इशारे से निकल जाने का हुक्म दिया। तन्हाई पाते ही मलिक काफूर ने डरते डरते रामदेव के मंसूबे पर अमल शुरू कर दिया। तख्तो ताज लुट गए, घरों में आग लग गई, कूचा दर कूचा रुसवाइयां हुई, मगर उस राजपूत लड़की का गरूर नहीं गया। नहीं मलिक, अलाउद्दीन चीख उठा, जलाले शाही के सामने किसी का गरूर बरकरार नहीं रहता। खुदा की कसम, हम आजिजो नातवा नहीं है। हमने उसे एक मजबूर लड़की समझकर चश्मपोशी से काम लिया था, फिर कम ज़रफ़ों ने शाह की ऐसी रियायत को कमजोरी क्यों समझ लिया। मलिक काफूर अलाउद्दीन की आतिश गज़ब को हवा दे रहा था। ऐसी नाशुक्रगुजार बदज़बान औरतों का यही हशर होना चाहिए कि वो आखिरी सांस तक हजूर वाला की गुलामी करें। मलिक काफूर ने कहने को तो यह बात कह दी थी, मगर वो दिल ही दिल में खौफ ज़दा था कि कहीं सुल्तान हकीकतन निर्मला को अपनी कनीज़ों के हल्के में शामिल न कर ले। नहीं मलिक, अब यह मुमकिन नहीं, अलाउद्दीन ने नफरत आमेज लहजे में कहा। हम औरतों पर जबर नहीं करते। निर्मला फौज के एक अदना सरदार से वाबस्ता रह चुकी है, इसलिए तेरे शाह के लायक नहीं। मलिक काफूर को उसी लम्हे का इंतजार था। बेकरार होकर बोल उठा, तो फिर गुलाम के जख्मों का मुदावा कर दीजिए। अलाउद्दीन जेरे लब मुस्कुराया। दुनिया तुझ पर हंसेगी मलिक, मगर मैं अफरीदी से इंतकाम लेने में कामयाब हो जाऊंगा। मलिक काफूर अलाउद्दीन के तलवों से अपनी आंखें रगड़ने लगा। शाह की बुलंद इकबाली का सदका गुलाम को मायूस ना कीजिए। जा तू भी अपने दिल की हसरत निकाल ले। हम देखना चाहते हैं कि चित्तौड़ की बूढ़ी जादूगरनी अपनी बेटी को किस तरह बचाती है। अलाउद्दीन की होंठों से आग बरसने लगी थी और आंखों के सामने वो मंजर दोबारा उभर आया था जब माई भानुमती ने जश्न फतह में सुल्तान को जलील किया था और हिंदुस्तान का बाजबरूत शहंशाह इंतहाई कोशिश के बावजूद एक नहीफो लागर औरत को उसकी गुस्ताखियों की सजा नहीं दे सका था। मलिक की सरकश लड़की को बता दे, जो शख्स हमारे मुहाफिज होने पर यकीन नहीं रखता, हम भी उसकी निगहबानी से हाथ उठा लेते हैं। मलिक काफूर ने अलाउद्दीन के कदमों को बोसा दिया और जाने के लिए उठकर खड़ा हो गया। मगर याद रखना मलिक कि उसे कोई जिस्मानी आजार ना पहुंचे। हमने ये फैसला तेरी ख्वाहिश के जेर असर नहीं किया है। हम तो उसे सिर्फ ये बताना चाहते हैं कि जब हमारी नजर करम फिर जाती है तो आला खानदान के लोग भी नीच बन जाते हैं। उन्हें गुलामों की गुलामी इख्तियार करनी पड़ती है। यह उसके जुर्म की आर्जी सजा है। जब वो अपने गुनाह से ताइब हो जाएगी तो हम भी उसे फराख दिली के साथ माफ कर देंगे। मलिक काफूर ने रात का आखिरी सजदा अदा किया और अलाउद्दीन के इशरत कदर से निकल कर चला गया। दूसरे दिन सरे शाम कनीज महर खानम ने निर्मला कुमारी को इतला दी कि सुल्तान ने उसकी दरख्वास्त कबूल कर ली है और वह आज रात ही अमीर खुसरो के मकान पर मुंतकिल हो जाएगी। निर्मला कुमारी को गहरी तमानियत का एहसास हुआ। अब वो अपने आप को एक आजाद शहरी समझने लगी थी। फिर अंधेरा फैलते ही महर खानम ने निर्मला को चलने को कहा। राजपूत जादी उठी और अपनी एक हम जिन्स पर एतबार करके शाही हरम सरा की तवील राहदारियां तय करती हुई आगे बढ़ने लगी। महर खानम उसे कई पुरपेच रास्तों से गुजारने के बाद कसरे हजार सतून के मर्दाना हिस्से में ले आई। ये फरेबकार लोंडी बड़ी राजदारी के साथ मलिक काफूर के कमरे की तरफ जा रही थी। मलिक काफूर का कमरा महल के आखिरी हिस्से में वाक़े था। उससे मुल्हका कमरे में रामदेव रहता था और उसके बाद महल की हदूद खत्म हो जाती थी। ये निहायत पुरफजा मकाम था। कमरों के अकबी दरीचे दरियाए जमुना की तरफ खुलते थे। रामदेव ने खास तौर पर सुल्तान से इस जगह की दरख्वास्त की थी। वो दिन में सबके सामने नमाज अदा किया करता था, मगर सूरज निकलते ही कमरे के पिछले हिस्से से बाहर आकर संगे मरमर की सीढ़ियों पर बैठ जाता था और दिल ही दिल में सूरज देवता की पूजा करता था। रामदेव ने यह कमरा तलब करते वक्त सुल्तान से यही कहा था कि वो यकसोई के साथ रियाजत करना चाहता है। शोर गुल से दूर रहकर उसे सितारों की चालें समझने में आसानी हो जाएगी और वो सुल्तान की उस ख्वाब की ताबीर भी तलाश कर सकेगा जिसके तहत अलाउद्दीन सारी दुनिया को फतह करना चाहता था। खिलजी हुक्मरान को इल्म नजूम से ज्यादा दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन जब से रामदेव ने यह पेशगोई की थी कि एक दिन सुल्तान सारे आलम को फतह कर लेगा, उसी रोज से चित्तौड़ का शोबदाबाज अलाउद्दीन की नजरों में अहमियत इख्तियार कर गया था। फिर उसी तासुर से फायदा उठाते हुए रामदेव ने वो कमरा हासिल कर लिया जिसकी दीवारें मलिक काफूर के कमरे से मिलती थी। इस मुनाफिक ब्राह्मण का यही मंसूबा था कि वो ज्यादा से ज्यादा मलिक काफूर के करीब रह सके और उस ख्वाजा सरा गुलाम के जरिए खिलजी हुकूमत की जड़ें खोखली करता रहे जो अलाउद्दीन की कमजोरी बन चुका था। महर खानम उस मासूम लड़की को लेकर कमरे में दाखिल हुई जिसके लिए कसरे हजार सतून का हर रास्ता अजनबी था। कमरे में दाखिल होते वक्त निर्मला कुमारी की वही कैफियत थी जो बरसों की कैद के बाद कफस से छूटने वाले एक परिंदे की होती है। आज वो शख्स की पनाह में पहुंच गई थी जिसे माई भानुमती जैसी पारसा औरत ने भी सलाम अकीदत पेश किया था, मगर दूसरे ही लम्हे निर्मला के होशो हवास पर बिजली गिर पड़ी। मलिक काफूर उसके सामने खड़ा था।
निर्मला कुमारी ने हैरत ज़दा नजरों से मलिक काफूर की तरफ देखा, मगर फिर फौरन ही पलटकर मेहर खानम से मुखातिब हुई। ये तू मुझे कहां ले आई नमक हराम कनीज? राजकुमारी, आपने मुझे गलत इल्जाम दिया। मैं तो जिसकी खिदमत गुजार हूं उसी के नमक का हक अदा कर रही हूं। मेहर खानम ने जहरीली मुस्कुराहट के साथ कहा, खौफ ज़दा ना हो कि आप सही मकाम पर आ पहुंची हैं। लानत ज़दा औरत, तेरी वो हमदर्दियां और गम गुसारियां क्या हुई? निर्मला कुमारी सख्त आलम तैश में नजर आ रही थी। वो सब एक फरेब था। कनीज मेहर खानम ने शर्मनाक लहजे में कहा, जैसे वो कसरे हजार सतून की खादमा ना हो, किसी बाला खाने की अय्यार नायिका हो। क्या आला नस्ल लोगों को वो दिन याद नहीं रहे जब उन्होंने अपने ही जैसे इंसानों की एक बड़ी जमात को हैवानों की कतार में खड़ा कर दिया था? सांपों की पूजा होती रही और बेजरर मासूम लड़कियां तुम्हारे बताए हुए कानून के मक्तल में जिबा की जाती रही। मैं उन्हीं बदनसीब दोशीजाओं के काफिले से बिछड़ी हुई एक लड़की हूं जिसे गुजरात में इतनी बार लूटा गया कि अब जख्मों का शुमार भी याद नहीं। तू राजपूतों से अपने पुराने कर्ज चुका रही है। निर्मला कुमारी का लहजा बदल गया और राजपूती खून की गर्मी ने उसके अल्फाज में भी एक आग सी भर दी। यकीनन मेहर खानम की आवाज इस तरह बुलंद हो गई थी जैसे आज वो खुद किसी बाइख्तियार रियासत की राजकुमारी हो और निर्मला को वक्त के इनकलाब ने कसरे हजार सतून की बदतरीन लोंडी बना दिया हो। बेगैरत है वो औरत जो अपनी रुसवाइयों के जमाने को फरामोश कर दे। मलिक काफूर इंतहाई बेहयाई के साथ कमरे के वस्त में खड़ा उस मंजर से लुत्फानंदोज हो रहा था। मेहर खानम की गुफ्तगू सुनकर निर्मला कुमारी के खून की गर्दिश तेज हो गई थी और उसके चेहरे पर कई रंग आकर गुजर गए थे। वो अपनी जिंदगी के सबसे अजियतनाक मोड़ पर तन्हा खड़ी थी और उसके गिर्द कम ज़र्फ दुश्मनों की उठाई हुई आहनी दीवारें थी जिनसे टकराकर खुद को हलाक तो किया जा सकता था मगर रिहाई किसी तरह भी मुमकिन नहीं थी। अब मुझे तुझसे कोई गिला नहीं मेहर खानम। निर्मला कुमारी ने बड़े हौसले के साथ अपने शिकस्ता आसाब पर काबू पाया और नई सूरत हाल को समझने की कोशिश करने लगी। राजकुमारी, तुम्हें कोई शिकायत होनी भी नहीं चाहिए कि तुम उस खूं आशाम कौम की सरदार रह चुकी हो। मेहर खानम का लहजा मजीद नफरत आमेज हो गया था। तुम्हारी सजा आम राजपूतों से ज्यादा संगीन होगी और तुम्हारे हक में वक्त का इंतकाम शदीद तर होगा। अभी मेहर खानम कुछ और कहना चाहती थी कि मलिक काफूर ने उसे हाथ के इशारे से बाहर जाने का हुक्म दिया। मेहर खानम मुस्कुराई और निर्मला कुमारी पर एक हकारत की नजर डालती हुई वापस जाने लगी। निर्मला कुमारी ने शाही कनीज को जाते हुए गौर से देखा। मेहर खानम की रफ्तार में सारी दुनिया की बेहयाइयां सिमट आई थी। कमरे का दरवाजा बाहर से बंद कर दिया गया। मलिक काफूर का ख्याल था कि निर्मला कुमारी वहशतज़दा होकर चीखने लगेगी या फिर खुद दरवाजा खोलने के लिए भागेगी, मगर राजपूत जादी निहायत इत्मीनान से अपनी जगह खड़ी रही। फिर जब उसे यकीन हो गया कि मेहर खानम बहुत दूर जा चुकी है तो वो मलिक काफूर से मुखातिब हुई। मुझे यहाँ किस लिए लाया गया है? निर्मला के लहजे में वही हाकिमाना वकार था। इस कनीज ने तो कहा था कि मुझे अमीर खुसरो के मकान पर ले जाया जा रहा है। मैं दहली के रास्तों से ना आशना हूं, वरना इस तरह फरेब ना खाती और मुझे मेरी मर्जी के बगैर इस नापाक जगह पर पहुंचाया नहीं जा सकता था। निर्मला ने चंद अल्फाज में मलिक काफूर के जिल्लत आमेज और स्याह इख्तिदार की नफी कर दी थी। शाही ख्वाजा सरा एक मजबूर लड़की का यह तर्ज तखातुब देखकर लरज उठा। बदनसीब लड़की, वक्त तुझे दर बदर फिरा रहा है मगर तेरी आदत नहीं बदलती। निर्मला कुमारी खामोशी से सुनती रही। क्या तू समझती है कि तुझे वो बूढ़ा शायर मेरे पंचाए सितम से बचा लेगा? मलिक काफूर ने हजरत अमीर खुसरो की शान में गुस्ताखी करते हुए कहा। उसकी हैसियत ही क्या है यहाँ? क्या वो तुझे पनाह दे सकता है? मलिक काफूर के दिल की सारी कदूरतें जबान पर आ गई थी और वो अपनी गलीज रूह का कसीफ गुबार एक बंद कमरे में निकाल रहा था। सरे दरबार वो अमीर खुसरो की तरफ गलत निगाह से देखने की जुर्रत भी नहीं कर सकता था, मगर आज तन्हाई में उसी बेहया गुलाम के होंठों से नफरतों का जहर टपक रहा था। मैं खुदा के सिवा किसी दूसरे की मदद पर यकीन नहीं रखती, मगर खुसरो एक अजीम इंसान है। जब माई भानमती उनके आगे एहतराम से सर झुका सकती है तो फिर मेरी क्या हैसियत है? निर्मला कुमारी के लहजे में गैरतमंद और शुजा औरतों का फितरी जलाल था। उन्हें देखकर इंसानियत पर एतबार आ जाता है। शायद उन्हीं की दुआओं से कसरे हजार सतून अपनी जगह ठहरा हुआ है, वरना अब तक इसके मकीन लुकमाए अजल हो चुके होते। तो फिर उसी बूढ़े शायर को पुकार के वो तेरा मुकद्दर बदल डाले। मलिक काफूर मुश्ताइल हो गया। मेरी तकदीर तो वही है जो लिख दी गई है और मैं उसे ही पुकारूंगी जो पुकारने के लायक है। खतरात के हजूम में भी निर्मला कुमारी की बेखौफी बरकरार थी। तेरी तकदीर तो मैं लिखूंगा निर्मला कुमारी। मलिक काफूर गुस्से से बेकाबू हो गया था। वो तकदीर जिससे दुनिया की मुफलिस तरीन औरत भी पनाह मांगेगी। अपना मकसद बयान कर और मुझे बाहर जाने दे कि मैं तेरे सुल्तान के आलीशान महल्लात को आखिरी सलाम कर सकूं। निर्मला कुमारी कुछ और बेबाक नजर आने लगी थी। कसरे हजार सतून में दाखिल होने के बाद वापसी के तमाम दरवाजे बंद हो जाते हैं। मलिक काफूर अपनी तमाम तर खबास्तों का मुजाहरा करते हुए हंसा। सुल्तान के बाद मलिक काफूर ही दूसरी ताकत है जिसके इशारे पर मौत और जीस्त के फैसले होते हैं। अगर तू चाहती है कि दरवाजा दोबारा खुल जाए तो मुझसे मेरे रहम की भीख मांग
और अगर मैं इनकार कर दूं, अचानक निर्मला के होंठों पर एक अजीब सा तबस्सुम उभर आया था, तो फिर मैं तुझे जीने नहीं दूंगा निर्मला। मलिक काफूर का मयार गुफ्तगू बहुत पस्त था और वो एक राजकुमारी से बड़ा आमियाना सलूक कर रहा था। फिर ना जिंदगी तेरी होगी और ना मौत। दुनिया के सारे गम और रुसवाइयां तेरे मुकद्दर में लिख दूंगा। तू मुझे नहीं जानती कि मैं कौन हूं। अगर आफरीदी मेरे आगे झुक गया होता तो आज इस तरह जिंदान के अंधेरों में एड़ियां रगड़ रगड़ कर ना मरता। मैं उस पर दौलत और इक्तदार की बारिश कर देता कि मेरे सिवा यहां कोई तकदीर साज नहीं। मैं तुझे खूब जानती हूं। निर्मला कुमारी के लहजे में वही बेनयाजी थी। तू मलिक काफूर है, इंसानी तारीख के औराक पर गिलाजत का एक ढेर, जिसे साफ करने के लिए आफरीदी जैसे मर्दों को नजराने जां पेश करना ही पड़ता है। अभी कमरे में निर्मला के अल्फाज की गूंज बाकी थी कि उस गूंज में एक और आवाज शामिल हो गई। ये आवाज मलिक काफूर के उस थप्पड़ की थी जो निर्मला के सुर्खो सफेद रुखसारों पर एक गहरा निशान छोड़ गया था। राजपूतजादी सन्नाटे में आ गई। वो सोच भी नहीं सकती थी कि मलिक काफूर इस जारहियत पर उतर आएगा। जलील ख्वाजा सरा, तू मुझे नहीं जानता कि मैं कौन हूं। यकायक निर्मला की आवाज गजबनाक हो गई। अगर तुझे इतना ही शौक सितम है तो शमशीर उठा और मेरे हाथ में भी तलवार दे। फिर तेरा सुल्तान ही नहीं, तमाम अहले दरबार भी अपनी आंखों से देख लेंगे कि इस कमरे का फर्श किसके खून से रंगीन हुआ है। मलिक काफूर कुछ देर के लिए सहम सा गया। उसे अंदाजा नहीं था कि महामंत्री विक्रम सिंह की बेटी भी फनून सिपागरी से वाकिफ होगी। वो निर्मला को ऐशो निशात की ख्वाबावर फिजा में पलने वाली एक नर्मो नाजुक सी लड़की समझ रहा था। फिर जब राजपूत जादी के तेवर बदल गए तो मलिक काफूर चंद कदम पीछे हट गया। तू एक सितम रसीदा औरत है निर्मला, मैं तुझसे उलझना नहीं चाहता, मलिक काफूर ने अपनी निदामत मिटाने के लिए चीख कर कहा। निर्मला कुमारी ने कोई जवाब नहीं दिया। वो मलिक काफूर को मुसलसल कहर आलूद नजरों से देखे जा रही थी। आज के बाद से अपनी हैसियत पहचान ले कि सुल्तान मुअज्जम ने तुझे मेरी कनीजों के हल्के में दाखिल कर दिया है। बिलाखिर मलिक काफूर ने अपनी सफली ख्वाहिश का इजहार कर दिया। अगर तुझे जिंदगी अजीज है तो मेरी खिदमत गुजारी को अपना मजहब समझ, वरना सारे जहां की लानतें तेरा मुकद्दर बन जाएंगी। मैं तुझे सिर्फ एक रात की मोहलत देता हूं। यह रात तेरे फैसले की रात होगी। महफूज और आसूदा जिंदगी या अजियतों से भरी हुई मौत। सोचने की मोहलत तो वो मांगते हैं जिन्हें जिंदगी से मोहब्बत होती है। निर्मला का लहजा शरफिशां था। मौत जिसकी हमदम हो, रंजो अलम जिसके चारा साज हो और रुसवाइयां जिसकी दोस्त हो, वो एक लम्हे के लिए भी नहीं सोचता। अपने सुल्तान को मेरे फैसले से बाखबर कर दे कि उसका ये वहशियाना हुक्म मेरे लिए इतना भी लायक तवज्जो नहीं जितनी कि एक भिखारी की लरजती हुई सदा। मलिक काफूर कुछ देर तक खड़ा सोचता रहा और फिर कमरे से बाहर निकल गया। शाही ख्वाजा सरा के जाने के बाद निर्मला कुमारी ने नई सूरत हाल पर गौर किया। अब उसकी दास्तान हयात का एक और अजियतनाक बाब शुरू हो गया था। मलिक काफूर अपने कमरे से निकलकर रामदेव के कमरे में पहुंचा। अय्यार शोबदाबाज अकबी दरीचे में खड़ा हुआ उन हवाओं का लुत्फ ले रहा था जो दरियाए जमुना के सर्द पानी को छूकर कसरे हजार सतून में दाखिल हुई थी। आजकल दरियाए जमुना में तुगयानी आई हुई थी और सरकश मौजों का शोर रात के सन्नाटे में अजीब सी आवाजें पैदा कर रहा था। मलिक काफूर के दाखिल होते ही रामदेव पलट आया। उसके गलीज होंठों पर एक खबीस मुस्कुराहट रक्सा थी और आंखों में कई सवाल लरज रहे थे। मैं इस महाज पर भी जीत गया, मलिक काफूर ने पुरजोश लहजे में कहा। मेरी फतुहात का दायरा बढ़ता जा रहा है ज्ञानी। आज मुझे अंदाजा हो गया कि सुल्तान मेरी किसी ख्वाहिश को नजरअंदाज नहीं कर सकते। तू मुस्तकबिल का सम्राट है गोपी राम। मुनाफिक रामदेव मुस्कुराता हुआ आगे बढ़ा और उसने पहली बार बेतकल्लुफी का मुजाहरा किया। रामदेव के दोनों हाथ मलिक काफूर के कांधों पर रखे हुए थे और वो शाही ख्वाजा सरा की आंखों में झांक रहा था। ये सब कुछ यूं ही नहीं हो रहा है। तेरी कामयाबियों में हिंदुस्तान के सबसे बड़े ज्ञानी का आशीर्वाद भी शामिल है। मलिक काफूर ने खामोशी से अपने सर को जुम्बिश दी। ज्ञानी, तेरे दहली आ जाने से मुझे बड़ी तकवीयत हासिल हुई है। मैं कई साल से अकेला ही अपने दुश्मनों के खिलाफ जंग कर रहा था। अब तू आ गया है तो मैं अपने अंदर नया हौसला पा रहा हूं। ये कामयाबियां कुछ नहीं गोपी राम, मैं तुझे राज सिंहासन पर बराजमान देखना चाहता हूं। वो कैसा अजीब वक्त होगा जब पूरा भारत वर्ष तेरे कदमों पर झुक जाएगा। मैंने कल रात भी तेरे जायचे पर गौर किया है। सितारे इसी अंदाज में सरगोशियां कर रहे हैं कि एक दिन ताज तेरे सर पर सजा दिया जाएगा। तेरा ज्ञान सच्चा है रामदेव, मगर निर्मला के तेवर बहुत खौफनाक हैं। मलिक काफूर ने अचानक गुफ्तगू का मौजू बदलते हुए कहा। अगर कुछ देर पहले उसके हाथ में खंजर होता तो तुझे मेरे कांधों पर सर नजर नहीं आता, या फिर वो वहशी लड़की मेरा सीना चाक कर चुकी होती। मलिक काफूर ने निर्मला कुमारी के बारे में सारी तफसीलात बताते हुए कहा। मत घबरा गोपी राम, सब कुछ ठीक हो जाएगा। रामदेव की हवसकार आंखों में कई ख्वाब करवटें लेने लगे थे। मुझे यकीन नहीं ज्ञानी कि वो मेरी बात मान जाएगी।
मलिक काफूर घबराया हुआ नजर आ रहा था। औरतों का तो जिक्र ही क्या, मैंने बगावत के ऐसे खौफनाक शोले तो किसी मर्द की आंखों में भी नहीं देखे। आखिर तू किस बुनियाद पर कहता है कि निर्मला मेरी ख्वाहिशात के आगे सर झुका देगी? उसने मुझे आफरीदी से भी ज्यादा गलीज गाली दी है। मैं उसके नजदीक सिर्फ एक ख्वाजा सरा हूं। मलिक काफूर का चेहरा एहसास निदामत व बहरूमी से धुआं हो रहा था। खुदा की लानत हो नंदलाल पर कि उसने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। मलिक काफूर अपने माजी को याद करके एक ऐसी आग में जलने लगा था जिसे सारी दुनिया की दौलत और इक़्तिदार मिलकर भी नहीं बुझा सकते थे। गुजरा जमाना वापिस तो नहीं आ सकता गोपीराम, मगर तू अपनी हिम्मत से वक्त की बाग मोड़ सकता है। रामदेव ने मलिक काफूर को टूटते हुए देखा तो लहजा बदलकर तसल्लियां देने लगा। तुझे उन सब के हाथ काटना होंगे जिनकी उंगलियां तेरी तरफ उठती हैं। अफरीदी की बदतरीन सजा ये होगी कि निर्मला निर्मला ना रहे, राज दरबार की वेश्या बन जाए। फिर अगर वो जिंदा भी रहे तो क्या है, उससे उसका मान छीन ले। मैं निर्मला की तरफ से बहुत मायूस हूं ज्ञानी। मलिक काफूर की आवाज में हल्की सी लर्जिश थी। मैं तो उसे ज्यादा देर तक अपने कमरे में भी नहीं रख सकता। पता नहीं वो कब मुझ पर बेखबरी के आलम में वार कर दे। जो औरत एक शाही सिपह सलार को मुकाबले के लिए ललकार सकती है, उस पर काबू पाना इतना आसान नहीं है। मलिक काफूर की घबराहट में कोई कमी वाक़ई नहीं हुई थी। क्या वो शमशीर जनी के फन से वाकिफ है? अचानक मलिक काफूर को कुछ याद आ गया और वो रामदेव से सवाल करने लगा। शायद, रामदेव ने अपने जहन पर जोर देते हुए कहा। विक्रम सिंह के कोई बेटा नहीं था, इसलिए उसने अपनी लड़की को भी मर्दों की तरह तरबियत दी थी। रामदेव के हाफजे में मासी की कुछ यादें ताजा हो गई थी। वो कई बार चाहसवारी के मुकाबले में सरे फहरिस्त रह चुकी है। रियासत चित्तौड़ के जांबाज नौजवान भी उसकी बराबरी नहीं कर सके थे। रामदेव ने हकीकत का एतराफ कर लिया। ये सुनकर मलिक काफूर की वहशत में कुछ और इजाफा हो गया। फिर ऐसी लड़की पर कौन काबू पा सकता है? मलिक काफूर के लहजे से शदीद मायूसी झलक रही थी। कैसी बुज़दिलाना बातें करता है गोपीराम, तेरे पास ताकत है। रामदेव की आवाज तेज हो गई थी। तू बाइख्तियार है। फिर इस गुंबद में इस बदनसीब लड़की की चीखें सुनने वाला कौन है? सुल्तान का हुक्म है कि मैं उसे कोई जिस्मानी आजार ना पहुंचाऊं। मलिक काफूर ने अलाउद्दीन के अल्फाज दोहराते हुए कहा। फिर जब उसके होश ठिकाने आ जाएंगे और वो अपने गुनाह से ताइब हो जाएगी तो सुल्तान उसे माफ कर देंगे। निर्मला की माफी तेरी मौत है गोपीराम। एक बार शिकस्त खाई तो फिर हारता ही चला जाएगा। रामदेव ने मलिक काफूर को समझाते हुए कहा। राजनीति का पहला असूल है कि दुश्मन को सांस लेने का मौका भी फराहम ना किया जाए। मैं परेशान हूं ज्ञानी, बहुत ज्यादा परेशान। मलिक काफूर के चेहरे से इज़्तिराब झलक रहा था। अगर सुल्तान ये शर्त आयद ना करते तो मैं इस राजपूत जादी को भी वही सजा देता जो रकासा जोहरा जमाल का मुकद्दर बनी, शायद उससे भी ज्यादा लर्जाखेज और इबरतनाक। अपने इक्तदार का मुजाहिरा कर गोपीराम कि तुझे बहरहाल हिंदुस्तान का शहंशाह बनना है। रामदेव ने मलिक काफूर को हिरासा देखकर एक और जाविया बदला। सुल्तान सियासत के हंगामों में उलझा हुआ है। उसे इतनी फुर्सत कहाँ है कि वो तुझसे निर्मला के रोजो शब का हिसाब तलब करे। तूने नहीं देखा कि तेरा सुल्तान पद्मनी जैसी औरत को भुला बैठा? शहंशाहियत की यही अदाए खास होती है कि वो गुजरे हुए लम्हों का शुमार नहीं करती। रामदेव की तकरीर का तिलिस्म रंग ला रहा था और मलिक काफूर की वहशत कम होती जा रही थी। शाही ख्वाजा सरा की बदलती हुई कैफियत देखकर रामदेव ने उसे मशवरा दिया। शिकार तेरी ताकत के हिसार में मौजूद है, उससे पूरी लज्जत हासिल कर। नए नए अंदाज से आजार पहुंचा। पहले उसे दौलत की चमक दिखाकर फरेब दे। आफरीदी को उसी की महबूबा के हाथों जलील कराने की कोशिश कर। फिर अगर वो आमादा ना हो तो भरपूर तशद्दुद से काम ले। मैं तेरे साथ हूं। मुझे भी तो विक्रम सिंह की आवारा रूह से अपना हिसाब चुकाना है। रामदेव ख्वाजा सरा मलिक काफूर के पर्दे में कुछ और ही खेल खेलने के मंसूबे बना रहा था। मलिक काफूर सुल्तान के इशरत कदे में हाजिरी देने के बाद आधी रात के करीब वापस पहुंचा। उस वक्त निर्मला कुमारी मलिक काफूर की ख्वाबगाह से मुल्हका कमरे में मौजूद थी। महर खानम और दूसरी कनीजें इस काम के लिए मामूर की गई थी कि कहीं निर्मला कुमारी कमरे से बाहर ना निकल जाए और फिर एक नया हंगामा उठ खड़ा हो। जब मलिक काफूर कमरे में दाखिल हुआ तो निर्मला कुमारी कनीजों के दरमियान फर्श पर बैठी थी। उसका अंदाज बेनयाजाना था, जैसे वो किसी महफूज मकाम पर हो। मलिक काफूर उस पर एक उचटती सी नजर डालता हुआ अपनी ख्वाबगाह में चला गया। महर खानम भी शाही ख्वाजा सरा के पीछे पीछे उस कमरे में पहुंची जिसे इंतहाई कीमती साजो सामान से आरास्ता किया गया था। हजूर, महर खानम मलिक काफूर के सामने झुक गई। ये खुदसर लड़की किसी तरह भी आपकी खिदमत गुजारी के लिए आमादा नहीं है, यहाँ तक कि इसने खाना खाने से भी इनकार कर दिया है। मलिक काफूर एक बार परेशान नजर आने लगा, मगर फौरन ही उसे रामदेव का मशवरा याद आ गया कि निर्मला का इनकार दरबार शाही में उसके असरात को जायल भी कर सकता है। इसलिए जरूरी हो गया था कि वो जाबिराना इकदाम करे और निर्मला कुमारी का उठा हुआ सर अपने पैरों में झुका दे।
تو جا مہر خانم، میں اس راجپوت زادی کے حوصلے آزماؤں گا، وہ نہیں جانتی کہ چتوڑ اور دہلی کے دربار میں کتنا فرق ہے۔ مہر خانم بظاہر مسلمان تھی، مگر اس نے ابھی تک ہندوانہ رسمیں ترک نہیں کی تھی۔ رخصت ہوتے وقت وہ دونوں ہاتھ جوڑ کر گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی اور ملک کافور کے قدموں میں جھک کر رات کا آخری سلام کیا۔ ملک کافور نے اپنے اقتدار کا مظاہرہ کرتے ہوئے مہر خانم کے سر پر ہاتھ رکھ دیا، پھر وہ عیار کنیز خواجہ سرا کی خوابگاہ سے نکل کر چلی گئی۔ دوسری کنیزیں بھی مہر خانم کے ساتھ تھی۔ کمرے کا دروازہ باہر سے بند کر دیا گیا اور نرملا کماری تنہا رہ گئی۔ مہر خانم کے جاتے ہی ملک کافور ان تمام خنجروں اور تلواروں کو اتار کر الماریوں میں بند کرنے لگا جو کمرے کی زیبائش کے لیے دیواروں پر آویزہ کیے گئے تھے۔ یہ اس خوف کا رد عمل تھا جو نرملا کماری کی طرف سے اس کے دل کی گہرائیوں میں اتر گیا تھا۔ وہ اس بہادر لڑکی کے بے باکانہ سلوک سے خائف تھا جو کسی وقت بھی اس کی موت کا سبب بن سکتی تھی۔ پھر اس کے بعد ملک کافور نے شراب کا ایک لبریز جام ہونٹوں سے لگایا۔ بادہ کشی کے دوران وہ نرملا کماری کو زیر کرنے کے مختلف طریقے سوچتا رہا اور کچھ دیر بعد ایک خفیہ دروازے سے نکل کر اس کمرے میں آ گیا جہاں نرملا کماری اپنے خیالات میں غرق سر جھکائے بیٹھی تھی۔ ملک کافور کے قدموں کی چاپ سن کر نرملا نے سر اٹھایا اور پھر دوسرے ہی لمحے نفرت سے منہ پھیر لیا۔ ملک کافور آہستہ آہستہ چلتا ہوا قریب آیا اور بڑے زہر آلود لہجے میں نرملا کو مخاطب کر کے کہنے لگا، وکرم سنگھ کی خوددار بیٹی، یہ میری مملوکت ہے۔ یہاں اسی شخص کی غیرت برقرار رہ سکتی ہے جس سے ملک کافور خود راضی ہو۔ نرملا کماری نے اس بے حیا خواجہ سرا کی جانب دیکھنے کی زحمت بھی گوارا نہ کی۔ یہ میرے اقتدار کا تعمیر کیا ہوا زندان ہے۔ ملک کافور نے دوبارہ بولنا شروع کیا، یہاں کوئی بھوکا رہے یا پیاسا، میں اپنے نافرمان کو اتنی آسانی سے مرنے نہیں دیتا۔ مجھے تیری زندگی پر مکمل اختیار حاصل ہے۔ تو اس وقت تک زندہ رہے گی جب تک میں تیری موت کے حکم نامے پر مہر شاہی ثبت نہیں کر دیتا۔ نرملا کماری نے ایک نگاہ غلط انداز سے ملک کافور کی طرف دیکھا۔ میں نے اپنی گمراہی کے دور میں بھی دیوتاؤں سے آبرومندانہ زندگی کی پرارتھنا کی تھی، پھر جب میں خدا پر ایمان لائی تو میرے دامن پھیلانے کا انداز بھی بدل گیا ہے۔ اب میں زندگی کی کوئی تمنا نہیں رکھتی۔ میں اپنے پیدا کرنے والے سے دن رات ایک ہی دعا کرتی ہوں کہ مجھے موت آ جائے، ایسی موت جو غیرت مندوں کا مقدر ہوتی ہے۔ نرملا، تیری زندگی اور موت ہمارے ہونٹوں کی جنبش سے مشروط ہے۔ تیری پرسکون زندگی کے لیے اب صرف دو راستے باقی ہیں۔ ایک یہ کہ تجھے دل و جان سے میری خدمت گزاری کا فریضہ انجام دینا ہوگا۔ جب میں امور سلطنت کی تکمیل کے بعد تھک کر چور ہو جاؤں تو تیرے ہونٹوں کی مسکراہٹ مجھے تازہ دم کر دے، تیرے نازک ہاتھ جام سرخ پیش کریں اور مخروطی انگلیاں رباب کے تاروں کو چھیڑ دیں، یہاں تک کہ میں نغمہ و شراب کے اثر سے مسحور ہو کر خوابوں کے جزیرے میں چلا جاؤں۔ یہ وہ اعزاز ہے جو آج تک کسی عورت کو نہیں بخشا گیا، مگر میں تجھے سرفراز کرنا چاہتا ہوں کہ تو میرے دشمن علی عامر آفریدی کی محبوبہ ہے۔ ملک کافور شراب کے نشے سے سرشار تھا اور بڑی بہکی بہکی باتیں کر رہا تھا۔ اگر تو آفریدی کو میرے سامنے ایک بار ذلیل کر دے تو میں تجھے ان عظمتوں کا تاج پہناؤں گا جس کے بارے میں تو نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ نرملا کماری اٹھ کر کھڑی ہو گئی، مگر اس نے شاہی خواجہ سرا کی شرمناک پیشکش کا کوئی جواب نہیں دیا۔ ملک کافور کی بزدلی اور بے حیائی نے اس خاموشی کا یہی مفہوم لیا کہ نرملا اس کی باتوں سے مغلوب ہوتی جا رہی ہے، اور اگر تو نے میری خواہش کا احترام نہیں کیا تو میں تجھے طویل اذیت رسانی کے بعد اس قدر بھیانک موت سے دوچار کروں گا جو درندگی میں اپنی مثال آپ ہوگی۔ نرملا بدستور خاموش رہی اور بڑے حوصلے کے ساتھ شاہی خواجہ سرا کی دھمکیوں کو برداشت کر رہی تھی۔ موت سے پہلے ہم تجھے بہت رسوا کریں گے نرملا، ملک کافور نے ایک مجبور لڑکی کو دہشت زدہ کرنے کے لیے مزید جارحانہ لہجہ اختیار کرتے ہوئے کہا۔ ہو سکتا ہے کہ ہم تیرے جسم پر لباس کا کوئی تار باقی نہ رہنے دیں۔ شاہی خواجہ سرا ایک شریف زادی کے ساتھ بدترین سلوک کا مظاہرہ کر رہا تھا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم تجھے سرے دربار رقص کرنے پر مجبور کر دیں۔ ملک کافور وحشیانہ انداز میں دھمکیاں دے رہا تھا، اور یہ بھی ممکن ہے کہ ہم تجھے بہت نیچ لوگوں کی داشتہ بنا ڈالیں۔ نرملا کماری نے بڑے صبر و ضبط کے ساتھ ملک کافور کی دھمکیاں سنی اور مڑ کر آہستہ آہستہ چلتی ہوئی کمرے کے عقبی حصے کی طرف بڑھ گئی۔ دریائے جمنا میں تلاطم برپا تھا، طغیانی کے سبب پانی کی موجیں شدید پیچ و تاب میں مبتلا تھیں۔ اس وقت کوئی اہل دل موجود نہیں تھا، ورنہ وکرم سنگھ کی بیٹی کا چہرہ دیکھ کر اسے اندازہ ہو جاتا کہ دریائے جمنا سے زیادہ خوفناک طوفان خود نرملا کے سینے میں اٹھ رہا ہے۔ نرملا نے لوہے کی سلاخوں سے باہر کی سمت دیکھا جہاں ہر شے اندھیروں میں لپٹی ہوئی تھی۔ یہ کمرے کا عقبی دروازہ تھا جسے ایک بھاری قفل کے ذریعے بند کر دیا گیا تھا۔ نرملا نے آہنی سلاخوں پر اپنے ہاتھوں کی گرفت مضبوط کر دی اور گہری تاریکی میں روشنی کی اس کرن کو تلاش کرنے لگی جسے ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس کی آنکھیں تھک گئی تھی۔ ملک کافور کہہ زن ہوا، جمنا بھی ہمارے حکم سے بہتی ہے نرملا، تجھے پانی کی تہ میں بھی پناہ نہیں ملے گی۔ یقیناً تیرا انجام خودکشی ہے، مگر ابھی نہیں۔ رسوائیوں کا منظر دیکھ لے، پھر بھوک اور پیاس کے راستے سے گزر کر خود کو ہلاک کر ڈالنا۔
आग लगा लेना या बहते हुए पानी में उतर जाना। आज की रात, फकत आज की रात, यह भी बड़ी मोहलत है। कल हम कोई उज़र नहीं सुनेंगे। मलिक काफूर ने इस तरह निर्मला कुमारी के सामने मुख्तलिफ अहकामात जारी किए जैसे वो ममलुकत हिंद का बाइख्तियार हुक्मरान है और निर्मला उसके साये करम में परवरिश पाने वाली कमजोर तरीन मखलूक। निर्मला ने एक बार भी मुड़कर नहीं देखा और मलिक काफूर लड़खड़ाता हुआ अपनी ख्वाबगाह में वापस चला गया। निर्मला कुछ देर आहनी सलाखों से सर टेके खड़ी रही, फिर उसे किसी कदर कमजोरी का एहसास हुआ। आज निर्मला ने शदीद गुस्से के सबब खाना नहीं खाया था। वो अपनी जात पर कसरे हजार सतून का हर ऐशो सुकून हराम कर चुकी थी। उसने तय कर लिया था कि या तो इज्जतमंदाना तौर पर महल्लाते शाही की हदूद से निकलकर कहीं और चली जाएगी या फिर इसी तरह भूखी और प्यासी मर जाएगी। निर्मला जानती थी कि उसका यह एहतजाज रायगा जाएगा, मगर मौत के सिवा निजात का कोई दूसरा रास्ता भी बाकी ना था। रात के पिछले पहर उसे कमजोरी महसूस हुई तो वो कमरे के उसी अकबी दरवाजे के करीब फर्श पर बैठ गई। ऐसी संगीन फजा में नींद कहाँ आती है, मगर जमुना के पानी को छूकर आने वाली सर्द हवाओं ने उसे कुछ देर के लिए सुला दिया। अचानक निर्मला कुमारी ने माई भानुमती को देखा जो कमरे के दरवाजे से दाखिल हुई और बड़े वालेहाना अंदाज में निर्मला की तरफ बढ़ने लगी। निर्मला दीवाना वार उठी और भानुमती के सीने पर सर रखकर बच्चों की तरह रोने लगी। मुझे सब छोड़कर चले गए माँ। निर्मला भानुमती से अहले दुनिया की बेवफाई और वक्त के जोरों सितम का शिकवा कर रही थी। बेटी, तुझे किसी ने नहीं छोड़ा है। भानुमती निर्मला को एक शफीक व मेहरबान माँ के लहजे में तसल्लियां दे रही थी। जो अपनों के भेस में पराए थे वो यकीनन चले गए और उनका चला जाना ही बेहतर था, मगर तुझसे मोहब्बत करने वाले कहाँ जा सकते हैं। लोग तोड़ना भी चाहें तो ये रिश्ते नहीं टूट सकते। वो चुपचाप मजबूरियों की आग में जल रहे हैं। उनके दुख को कोई नहीं समझ सकता, लेकिन वो सच्चे हैं। अगर तू मेरी हमदर्द माँ है तो अपनी बेटी को अजाब के इस जंगल में तन्हा छोड़कर कहाँ चली गई थी? निर्मला ने सिसकते हुए कहा। ये लोग मेरे साथ कैसा सलूक कर रहे हैं? मैं तेरे पास हूँ निर्मला। भानुमती खलिश दिल से बेकरार नजर आ रही थी। हर लम्हा तेरे करीब ही रहती हूँ। तुझ पर गुजरने वाली एक एक कयामत को देख रही हूँ। फिर मुझे कहर के इस जिंदान से निकालकर कहीं दूर क्यों नहीं ले जाती? निर्मला ने किसी मासूम बच्चे की तरह मचलते हुए कहा। आबू की चोटियों से बुलंद, तारों के पार, बहुत दूर। तू अपनी माँ की तरफ क्यों नहीं देखती बेटी? माई भानुमती ने निर्मला को अलहदा करते हुए कहा। मेरी जानिब देख के दुनिया वाले मुझे तमाम उम्र तवाइफ ज़ादी कहकर पुकारते रहे। तू अंदाजा कर सकती है कि मेरे सीने पर महरूमियों और गमों का कितना बोझ है। फिर भी मैं जिंदा हूं, पूरे यकीन और इत्मीनान के साथ। इल्जामों और तोहमतों की उस बारिश ने मेरी रूह को नई जिंदगी बख्शी। मेरे दिल की बंजर जमीन से ईमान की फसल फूटी। अगर ये पत्थर के पुजारी मुझे इतने आजार ना पहुंचाते तो मैं खुदा की तलाश में घर से किस तरह निकलती, अपने पैदा करने वाले को कैसे पुकारती। दर्द का तूफान उठा तो मैंने चीख कर उसे पुकारा। उसने मेरी पुकार का जवाब दिया, मेरी मदद को आया और मुझे तवाहुमात के मंझधार से निकालकर यकीन के किनारे तक ले गया। आफात व मसाइब की यलगार से परेशान ना हो मेरी बेटी। उसके नाम लेवाओं को आजमाइश के इस मरहले से भी गुजरना पड़ता है। लोग तो पत्थरों की खातिर हंसते हंसते अपनी जानों की भेंट चढ़ा देते हैं। फिर तुझे क्या हो गया है? ये बेसब्री और बेख्तियारी क्यों? किसी से अहद किया है तो निभा दे, वरना तुझ में और रामदेव में क्या फर्क रह जाएगा। बस मैं तुझसे यही कहने आई थी कि अगर कोई औरत माँ है तो वो अपनी बेटी से दूर नहीं रह सकती। यह कहकर माई भानुमती ने दरवाजा खोला और बाहर चली गई। ख्वाब बिखर गया और निर्मला घबरा कर उठ बैठी। उसने वहशतज़दा नजरों से कमरे का जायजा लिया। जुल्म और नाइंसाफी के हिसार में पाई जाने वाली हर शय अपनी जगह मौजूद थी। दरवाजा बदस्तूर बंद था, बस एक माई भानुमती ही ना थी। निर्मला ने बार बार अपने अतराफ पर नजर डाली। जाने वाली जा चुकी थी और उसके कदमों का अक्स तक बाकी ना था। निर्मला भानुमती को याद करके रोने लगी। अब तक वो गमगुसार चेहरा आंखों से रूपोश था। ख्वाब में आया तो माजी की यादें उभर आईं। यादों की लय तेज हुई तो पलकें भीगने लगी। निर्मला दोबारा उठी और आहनी सलाखों से बाहर का मंजर देखने लगी। जमुना की मोचें इसी तरह बेचैन थी और कसरे हजार सतून के पत्थरों से अपना सर टकरा रही थी। अगरचे दारोगाए जिंदान सुलेमान बिन यूसुफ आफरीदी पर बहुत मेहरबान था, मगर जंजीरें फिर जंजीरें थी और असीरी फिर असीरी थी। तन्हाई और कैद के अंधेरों में उसका दम घुटने लगता था और सारी सारी रात जागते हुए गुजर जाती थी। यादों का एक सैलाब था जो जिंदान की दीवारें तोड़कर अंदर दाखिल हो जाता था और फिर आफरीदी की खामोश दुनिया तहोबाला होकर रह जाती थी। कभी मरहूम बाप का चेहरा इस तरह रोशन हो जाता कि वो अपने बेटे को फरमा रवाए वक्त से वफादारी की तलकीन करते हुए नजर आते। आफरीदी इंतहाई जब्त के बावजूद चीख उठता, बाबा, आपका बेटा रस्म वफा निभाते निभाते यहाँ तक पहुँच गया कि हुकूमत के सरबराह ने उसके गले में गद्दारी का तोक डाल दिया। अब आप मुझसे और क्या चाहते हैं?
باپ کا چہرہ اوجھل ہو جاتا تو شائستہ بیگم کی نورانی شکل ابھر آتی، مسکراتے ہونٹوں سے شفقتوں کے پھول بکھرنے لگتے۔ آفریدی، تو اہل وفا کی اولاد ہے۔ ماں کی یہ دل نشی آواز سماعتوں میں گونجتی تو آفریدی کے زخم خون دینے لگتے۔ پھر یکایک کسی گوشے سے عالیہ نمودار ہوتی اور شکایت کرنے لگتی، بھائی آپ اتنے دن تو گھر سے کبھی دور نہیں رہے، میں انتظار کرتے کرتے تھک گئی ہوں، آپ آ کیوں نہیں جاتے؟ اس کے ساتھ ہی آفریدی کو وہ بھیانک خواب یاد آ جاتا جسے وہ ایک تسلسل کے ساتھ چتوڑ کے طلسم قدے میں دیکھتا رہا تھا۔ اس خواب کی یاد تازہ ہوتے ہی آفریدی کو محسوس ہوتا جیسے کائنات میں ہر طرف آگ لگی ہوئی ہے اور سرخ شعلوں کے درمیان اس کی ماں اور بہن چیخ رہی ہے۔ آفریدی بے اختیار ہو کر زندان کی دیواروں سے سر ٹکرانے لگتا۔ اے خدا میرے ساتھ انصاف کر، میں بہت کمزور ہوں، تو ان سے میرا بدلہ لے، ظالموں کو اس طرح زمین پر کھلا نہ چھوڑ، جس طرح میں جلا ہوں ان کے گھروں پر بھی ایسے ہی آگ برسا دے کہ تیرے سوا میرا کوئی کفیل نہیں۔ کبھی کبھی آفریدی اپنی نفرتوں کے اظہار کے لیے اتنی طاقت سے چیختا کہ قید خانے کے محافظ بھی لرز اٹھتے۔ پھر داروغہ زندان سلیمان بن یوسف کو اس کی تسلی کے لیے خود آنا پڑتا۔ آفریدی قید خانے کے نگران کو دیکھ کر سنبھل جاتا۔ علی عامر پر یہ راز تو پہلے ہی فاش ہو چکا تھا کہ حضرت امیر خسرو کی مداخلت کے سبب سلطان نے اس کی جاں بخشی کی ہے۔ پھر ایک دن سلیمان بن یوسف نے آفریدی کو یہ بھی بتا دیا کہ امیر خسرو اس کی خبر گیری کے لیے قید خانے کی دیواروں تک آئے ہیں۔ سلیمان بن یوسف خود بھی ایک باکردار انسان تھا، اس لیے آفریدی سے بہت محبت کرنے لگا تھا۔ پھر جب علی عامر اپنے ساتھ ہونے والی ناانصافیوں کا ذکر کرتا تو سلیمان بن یوسف اس غیرت مند اور مظلوم نوجوان کی ہمت بڑھاتے ہوئے کہتا، میرے بچے، ظلم کی ادا بہت قدیم ہے، کوئی زمانہ تشدد اور ناانصافی سے خالی نہیں رہا ہے، پھر بھی ہر دور میں ظلم کے خلاف آواز اٹھائی گئی ہے، اور تو بھی انہی جانبازوں میں شامل ہے جن کے سینے فگار ہوئے مگر آسمان کی آنکھ نے ان کی پیٹھ نہیں دیکھی۔ اپنے اشکوں کو پی لے کہ آنسو خدا کی عدالت میں تیرے مقدمے کو کمزور کر دیں گے۔ اس سے انصاف چاہتا ہے تو پھر سب کچھ اسی پر چھوڑ دے۔ تو اس غم خانے میں تنہا نہیں، تیرے سوا یہاں کچھ اور بھی شب گزیدہ ہیں جو بہت دن سے اجالے کی ایک کرن کو ڈھونڈ رہے ہیں، تو بس بے داغ اور روشن صبح کا انتظار کر۔ سلیمان بن یوسف کی ہمدردیاں اسے پرسکون کر دیتی اور وہ دوبارہ جی اٹھتا۔ پھر آفریدی نرملا کماری کا حال جاننے کے لیے بے چین ہو جاتا تو داروغہ زندان یہ کہہ کر معذرت طلب کر لیتا، کسرے ہزار ستون میں اس کا گزر نہیں، وہ محلات شاہی کے راز جاننے سے قاصر ہے۔ اور کسی کو نرملا کا راز معلوم بھی کیسے ہو سکتا تھا کہ وہ غم زدہ لڑکی ملک کافور کی بدترین قید میں اپنی زندگی کی آخری سانسیں لے رہی تھی۔ نرملا نے دوسرے دن بھی کھانا نہیں کھایا تھا اور اس کی نکاہت غیر معمولی حد تک بڑھ گئی تھی۔ ملک کافور دربار سے اٹھ کر سیدھا اس کمرے میں پہنچا جہاں نرملا ایک قیدی کی طرح فرش پر دراز تھی۔ شاہی خواجہ سرا کو محل کی کنیزوں نے بتایا کہ نرملا کسی طرح بھی غذا کے استعمال کے لیے آمادہ نہیں ہے۔ ملک کافور کے قدموں کی آہٹ سن کر نرملا اٹھ بیٹھی اور اسی انداز میں منہ پھیرے ہوئے کمرے کے عقبی دروازے تک چلی گئی جہاں سے دریائے جمنا کا تیز رفتار پانی صاف نظر آتا تھا۔ رات گزر چکی نرملا اور تجھے دی ہوئی مہلت بھی ختم ہو گئی، ملک کافور نے اسے مخاطب کر کے کہا۔ نرملا کوئی جواب تو کیا دیتی، اس نے مڑ کر بھی نہیں دیکھا۔ ملک کافور نے دروازہ بند کیا اور خاموشی سے اپنی خوابگاہ میں چلا گیا۔ پھر فوراً ہی شراب کی ایک لبریز سراہی اور بلوری جام لے کر واپس آیا۔ ساقی گری کی رسم ادا کر کے میں بہت تھک گیا ہوں، یہ کہتا ہوا ملک کافور نرملا کے قریب پہنچا۔ راجپوت زادی غیر متوقع انداز میں مڑی اور اس نے ملک کافور کے ہاتھ سے سراہی اور جام لے لیے۔ خواجہ سرا کے چہرے پر ناقابل بیان خوشی رقص کرنے لگی، مگر یہ خوشی اس وقت فنا ہو گئی جب کمرے کے فرش پر ہر طرف شیشے کے ٹکڑے بکھرے ہوئے تھے اور شراب قالین میں جذب ہوتی جا رہی تھی۔ آئندہ بھی تیری ہر پیشکش کا یہی حشر ہوگا، نرملا نے کہا اور بے نیازانہ چلتی ہوئی دریچے کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی۔ ملک کافور نے دیوار پر لکھی ہوئی عبارت پڑھ لی تھی۔ وہ تیزی کے ساتھ اپنی خوابگاہ میں پہنچا۔ پھر کچھ دیر بعد ہی اس کا ملازم خاص نور الدین نورا چند سپاہیوں کے ہمراہ کمرے میں داخل ہوا اور نرملا کو کھینچتا ہوا اس جگہ لے گیا جہاں ملک کافور ایک آبنوسی کرسی پر بیٹھا ہوا شغلے میں کر رہا تھا۔ اسے ستون سے باندھے نورا اور باہر کی فضا پر گہری نظر رکھ۔ ملک کافور کے ارادے غیر ہو گئے تھے۔ نورا نے اپنے آقا کے حکم پر عمل کیا اور نرملا کے چاروں طرف ریشمی رسیوں کا حصار کھینچ کر چلا گیا۔ ملک کافور اپنی نشست سے اٹھا۔ تیری طرح آفریدی نے بھی یہی کہا تھا کہ میں صرف ایک خواجہ سرا ہوں۔ ملک کافور نرملا کے قریب آیا اور شراب کا بھرا ہوا جام اس کے چہرے پر الٹ دیا۔ نرملا خاموش کھڑی رہی مگر ملک کافور کی اس حرکت پر اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا تھا۔ تجھے میری غلامی منظور ہے؟ ملک کافور کا انداز کچھ ایسا تھا جیسے وہ نرملا سے آخری سوال کر رہا ہو۔ اگر تیرا سلطان مجھ سے یہ بات پوچھتا تو میں اسے جواب دیتی۔ بالآخر نرملا کے ہونٹوں کو جنبش ہوئی۔ تو غلامی کے قابل بھی نہیں بے حیا،
ملک کافور کی قوت برداشت جواب دے گئی۔ پھر کچھ دیر بعد نرملا کے جسم پر تازیانوں کی بارش ہونے لگی۔ ملک کافور کے سینے میں چھپی ہوئی نفرتوں نے بزدلانہ تشدد کا رنگ اختیار کر لیا تھا۔ فطرتاً بہادر ہونا اور بات ہے، مگر نرملا اول و آخر ایک شاخ گل تھی۔ قہر کی آندھی اسے جھکا تو نہیں سکی، لیکن ٹوٹ جانا اس کا مقدر تھا۔ اس نے کئی تازیانوں کی ضربیں برداشت کی، پھر درد کی شدت سے چیخی اور بے ہوش ہو گئی۔ کئی جگہ سے اس کا لباس بھی دریدہ ہو گیا تھا۔ ملک کافور نرملا کی حالت دیکھ کر گھبرا گیا۔ اس کا خیال تھا کہ ایک بے سہارا لڑکی تازیانے کی شکل دیکھ کر ہی اپنا ایمان بدل ڈالے گی، مگر شاہی خواجہ سرا کی تمام کیا سارائیاں غلط ثابت ہوئی۔ ملک کافور نرملا کی بگڑی ہوئی حالت پر دھیان بھی نہ دیتا، لیکن اسے سلطان کی تنبیہ یاد آ رہی تھی اور اسی وجہ سے وہ خوف زدہ ہو کر کمرے سے نکل گیا۔ دوسرے ہی لمحے شاہی خواجہ سرا رام دیو کو ساری صورتحال بتا رہا تھا۔ 2 دن سے اس نے کچھ نہیں کھایا ہے، بھوک اور زخموں کی شدت اس کی جان لے لے گی رام دیو۔ ملک کافور کے لہجے سے وحشت ٹپک رہی تھی۔ کچھ نہیں ہوگا گوپی رام، مجھے اسی لمحے کا انتظار تھا، رام دیو نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اسے میرے کمرے میں پہنچا دے، میں نرملا سے تیری توہین کا انتقام بھی لے لوں گا اور اپنا قرض بھی اتار دوں گا۔ ملک کافور پلٹا اور پھر نور الدین نورا کے ساتھ کئی سپاہی بے ہوش نرملا کو ایک خفیہ دروازے سے نکال کر رام دیو کے کمرے کی طرف لیے جا رہے تھے۔ ملک کافور نے کنیز مہر خانم کو بھی طلب کر لیا تھا، جو مختلف خوشبوئیں اور دوائیں لے کر حاضر ہو چکی تھی۔ سورج غروب ہو چکا تھا اور رات کی تاریکی آہستہ آہستہ پھیلتی جا رہی تھی۔ مہر خانم نے قیمتی خوشبوؤں اور دواؤں کو نرملا کے جسم پر آزمایا۔ زخم بہت گہرے نہیں تھے، بھوک سے پیدا ہونے والی نکاہت اور تازیانے کی ضربوں نے اسے بے ہوش کر دیا تھا۔ پھر جب شربت نیلوفر اور شہد کے چند چمچے اس کے منہ میں ڈالے گئے تو وہ ہوش میں آنے لگی۔ ملک کافور مطمئن ہو گیا۔ مہر خانم کو کمرے سے رخصت کر کے وہ رام دیو سے سرگوشیاں کرنے لگا۔ سلطان کی خدمت میں حاضری کے بعد نصف شب کے قریب واپس لوٹوں گا۔ میرا خیال ہے کہ اس لڑکی کو اس کے حال پر چھوڑ دیا جائے۔ نرملا کی حالت زار دیکھ کر ملک کافور کا جوش انتقام سرد ہوتا جا رہا تھا۔ اگر یہ مر گئی تو نیا ہنگامہ اٹھ کھڑا ہوگا۔ گوپی رام، تو پورا اطمینان کے ساتھ اپنے فرائض انجام دے۔ رام دیو کے ہونٹوں پر وہی عیار مسکراہٹ مچل رہی تھی۔ تیرے آنے تک اس کا دماغ درست ہو چکا ہوگا۔ میرا منتر اس کی غیرت و حیا کا طلسم توڑ دے گا، پھر یہ تیرے پیروں میں ایک داسی کی طرح جھک جائے گی۔ ملک کافور مطمئن ہو کر چلا گیا اور رام دیو نرملا کے قریب بستر پر بیٹھ گیا، جو آہستہ آہستہ ہوش میں آ رہی تھی۔ شیطان اپنے ایک پیروکار کے جسم میں پوری طرح حلول کر چکا تھا۔ رام دیو نے بڑی ہوسکار نظروں سے اس لڑکی کی طرف دیکھا جس کے سامنے رانی پدمنی کا حسن بھی ہیج تھا۔ وہ تو رانی ہونے کے سبب شہرت پا گئی تھی، ورنہ جہاں تک دلکشی کا تعلق تھا تو نرملا کماری پدمنی سے زیادہ جاذب نظر عورت تھی۔ رام دیو کچھ دیر تک وکرم سنگھ کی بیٹی کو دیکھتا رہا، پھر اس کے دل و دماغ آتش انتقام میں جلنے لگے۔ وہ سنیاسی آنند پال اور مہامنتری سے انتقام لینا چاہتا تھا۔ رام دیو نے جی بھر کے شراب پی اور نرملا کے مکمل ہوش میں آنے کا انتظار کرنے لگا۔ وہ بار بار اس کے چہرے پر ارکے گلاب چھڑک رہا تھا، یہاں تک کہ نرملا نے آنکھیں کھول دی۔ اس وقت رام دیو اپنے ہاتھ سے طاقت بخشنے والی دوا کی ایک خوراک پلانے کی کوشش کر رہا تھا۔ نرملا فوری طور پر رام دیو کو نہ پہچان سکی، مگر اس نے ایک غیر مرد کے بڑے ہوئے ہاتھ کو جھٹک دیا اور انتہائی ضعف و ناتوانی کے باوجود اٹھ کر بیٹھ گئی۔ کون ہے تو؟ نرملا نے ڈانٹ کر پوچھا اور لرزتے ہوئے جسم کے ساتھ بستر سے اترنے لگی۔ رام دیو خاموش کھڑا رہا۔ پھر جب نرملا کی دھندلی آنکھیں صاف ہوئی تو وہ جوش غضب سے چیخ اٹھی، رام دیو نہیں، مہاراج رام دیو تیرا آقا، میرے بزرگوں کی بھیک پر پلنے والا منافق برہمن۔ نرملا اتنی زور سے چیخی کہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی اور لہرا کر فرش پر گر پڑی۔ تو یہاں کس لیے آیا ہے؟ اس خواجہ سرا کی تو محض ایک آڑ ہے۔ دراصل سلطان نے تجھے میری خدمت گزاری کے لیے وقف کر دیا ہے۔ رام دیو بے ہنگم انداز میں ہنسا۔ شراب اپنا اثر دکھانے لگی تھی۔ آج میں تجھے داغدار کر کے تیرے باپ کی آوارہ روح سے اپنا سارا حساب چکا دوں گا اور تیری ماں بھانمتی کو بھی بتا دوں گا کہ رام دیو کے منتروں کا کوئی توڑ نہیں۔ نرملا نے گھبرا کر اٹھنے کی کوشش کی، مگر رام دیو کا سیاہ ہاتھ بلند ہوا اور راجپوت زادی کے چہرے پر گہرے زخم کا نشان چھوڑ گیا۔ رام دیو کے دونوں ہاتھ لوہے کے کڑوں سے بھرے ہوئے تھے اور انہی کڑوں کی ضرب سے نرملا دوبارہ فرش پر گر گئی تھی۔ یہ چوٹ اتنی شدید تھی کہ نرملا مزاحمت نہ کر سکی۔ اب اس کی آنکھیں کھلی تھی مگر جسم نے مدافعت سے انکار کر دیا تھا۔ رام دیو کی دست درازیاں بڑھتی چلی گئی اور شیطان کے ایک پجاری نے اس پاک باز دوشیزہ کو بے لباس کر دیا جسے ہواؤں نے بھی بے پردہ نہیں دیکھا تھا۔ نرملا کی آواز بیٹھ چکی تھی مگر پھر بھی وہ مسلسل چیخ رہی تھی۔ رام دیو کا آہنی ہاتھ دوبارہ بلند ہوا اور نرملا کے چہرے کی دوسری جانب نیا زخم ابھر آیا۔ نرملا کی آنکھیں اشکوں سے بھر گئی اور ہونٹ کانپنے لگے۔ کمرے میں رام دیو کا شیطانی کہکہا گونجنے لگا، آبو کی چوٹیوں پر رہنے والی جادوگرنی، تو اپنی بیٹی کا حشر دیکھ رہی ہے؟
اور اے چتوڑ کے عظیم سیاستدان، تو نے دیکھا کہ فتح کس کی ہوئی؟ رام دیو کسی درندے کی طرح رقص کر رہا تھا۔ بس چند لمحوں کی بات ہے، تیری غیرت و ناموس کی کتاب ورق در ورق ہوا میں اڑتی پھرے گی۔ پھر یکایک رام دیو کے ہذیانی کہے بند ہو گئے۔ وہ وحشیانہ انداز میں نرملا کی طرف بڑھا۔ راجپوت زادی کے آنسو اس کے چہرے کے زخموں کو دھو رہے تھے اور وہ پتھرائی ہوئی آنکھوں سے رام دیو کو اپنے قریب آتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ چتوڑ کا شوبدہ باز نرملا کے نزدیک پہنچ کر آخری بار ہنسا اور پھر دفعتاً اسے یوں محسوس ہوا جیسے اس کا سارا جسم پتھر کا ہو گیا ہے۔ رام دیو پیچھے کی طرف پلٹا، اس کے دستوں پر اچانک حرکت کرنے لگے۔ رام دیو دوبارہ نرملا کی جانب بڑھا اور ایک مرتبہ پھر اس کی وہی حالت ہو گئی، خوف و دہشت کی تیز لہر اور فالج زدہ جسم۔ منافق برہمن نے کئی بار یہ عمل دہرایا۔ جب وہ نرملا سے دور ہو جاتا تو اس کی جسمانی طاقت لوٹ آتی تھی اور پھر جیسے ہی وہ نرملا کو چھونے کی کوشش کرتا تو اس پر ناقابل بیان خوف طاری ہو جاتا اور وہ اپنے آپ کو پتھر کا ایک بے جان مجسمہ سمجھنے لگتا۔ آخر اس کشمکش میں بہت دیر ہو گئی۔ رام دیو کی بدحواسی بڑھتی جا رہی تھی۔ پھر وہ اپنے بال نوچنے لگا۔ کسی نادیدہ طاقت نے سارا گیان اور سارے منتر اس کے منہ پر الٹ مارے تھے۔ رام دیو پاگل ہو کر چیخنے لگا، میں جانتا ہوں کہ وہ بوڑھی جادوگرنی میرے راستے کی دیوار بن گئی ہے، مگر میں بھی اپنی قسم پوری کر کے رہوں گا۔ یہ کہہ کر رام دیو نے جلتی ہوئی شمع اٹھا لی اور بڑے خوفناک ارادوں کے ساتھ نرملا کی طرف بڑھا۔ میں تجھے اس انداز سے داغدار کروں گا کہ تو دنیا میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گی۔ جس خوبصورت چہرے کو رام دیو نہیں چھو سکتا اسے پھر کوئی آئینہ بھی قبول نہیں کرتا۔ کمرے میں نرملا کی گھٹی گھٹی چیخیں گونجنے لگی۔ رام دیو کے ہاتھ تیزی سے گردش کر رہے تھے اور وہ بدکار جادوگر شمع کی دھیمی دھیمی آگ سے نرملا کے دلکش چہرے کو جلا رہا تھا۔ چند لمحوں میں رام دیو نے راجپوت زادی کے جسم پر اتنے داغ ابھار دیے تھے کہ ان کا کوئی شمار نہیں تھا۔ مرمری بدن اب کوئلے کی طرح سیاہ ہو چکا تھا اور نرملا کماری زخموں کی تاب نہ لا کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ رام دیو مسلسل شراب پی رہا تھا اور خود کلامی کے انداز میں بول رہا تھا، انتقام کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ جو چیز حاصل نہ ہو سکے اسے تباہ کر ڈالو۔ جب آدھی رات کے قریب ملک کافور واپس آیا تو رام دیو شراب کے نشے میں بیٹھا جھوم رہا تھا اور نرملا کماری قریب ہی کمرے کے فرش پر بے ہوش پڑی تھی۔ یہ سب کچھ کیا ہے گیانی؟ ملک کافور نرملا کی حالت دیکھ کر گھبرا گیا۔ کیا تو نے اسے مار ڈالا؟ رام دیو نے لڑکھڑاتی ہوئی زبان کے ساتھ اپنی ناکامی کا اعتراف کر لیا۔ گوپی رام، میں تیرے دشمن کو بے آبرو تو نہ کر سکا مگر میں نے اس کی دنیا خراب کر دی۔ اگر کسی دن سلطان نے اسے طلب کر لیا تو؟ شدت خوف سے ملک کافور کی آواز کانپ رہی تھی۔ کہہ دینا کہ رسوائی کے خوف سے اس نے خودکشی کر لی۔ رام دیو انتہائی شفاف مگر مطمئن لہجے میں بول رہا تھا، اس کا مر جانا ہی تیرے حق میں بہتر ہے۔ جو سانسیں بچ گئی ہیں انہیں جمنا کا پانی نگل لے گا۔ یہ پاپی شریر اس قابل تو نہیں کہ اسے پوتر جل کی بھیंٹ چڑھا دیا جائے، لیکن کیا کریں گوپی رام، مجبوری ہے۔ پھر رات کے سناٹے میں ملک کافور اور رام دیو نرملا کے بے ہوش جسم کو اٹھائے ہوئے عقبی دروازے سے نکل کر باہر آئے اور سیڑھیاں اتر کر جمنا کے کنارے پہنچ گئے۔ سرکش موجیں اس طرح آپس میں متصادم تھی کہ ہر طرف ایک عجیب سا شور برپا تھا۔ یکایک 4 طاقتور ہاتھ فضا میں بلند ہوئے اور نرملا کا بے لباس جسم دریا میں پھینک دیا گیا۔ رام دیو کا خوفناک کہا گونجا، گوپی رام، تجھے یہ شاندار فتح مبارک ہو۔ تیرے دونوں دشمن اپنے انجام کو پہنچ گئے۔ ایک مچھلیوں کی غذا بن جائے گا اور دوسرے کو زندان کے اندھیرے آہستہ آہستہ چاٹ لیں گے۔ رام دیو لڑکھڑایا لیکن اس نے فوراً ہی ملک کافور کے کاندھے کا سہارا لے لیا اور آسمان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا، دیکھ میرے مستقبل کے شہنشاہ، غور سے دیکھ، تیرے اقتدار کا ستارہ مریخ کیسی آب و تاب سے چمک رہا ہے، آج اس کا رنگ کتنا سرخ ہے۔ اور دوستو، یہاں پر اس دلچسپ تاریخی داستان کا اختتام ہو جاتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ تاریخی داستان پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کر دیجیے گا۔ جن دوستوں نے ابھی تک ڈیجیٹل اردو لائبریری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں موجود بیل کے بٹن کو لازمی دبا دیں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ والسلام، اللہ نگہبان۔